नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जानवर पर नाहक जुल्म करने वालों का अंजाम। आज का हमारा टॉपिक। अपने टॉपिक पर आने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और सवाब की नीयत से शेयर भी करें। आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। जानवर अल्लाह ताला ने हमारी खिदमत के लिए पैदा किए। जैसे घोड़ा, हम उसे माल उठवाने का, अपने रेडी पर उसके ऊपर सवार होना, उस यानी कि उससे हम अपना रोज़मर्रा का काम ले सकते हैं। बकरी होगी, उसे हमें गोश्त खाने के लिए, दूध देने के लिए अल्लाह ताला ने पैदा फरमाया। गाय को दूध देने के लिए, गोश्त खाने के लिए, हर किस्म का जानवर कोई ना कोई हमारे लिए अल्लाह ताला ने उसमें एक खूबी रखी है। ये सब हमारे लिए है। ये अल्लाह का लाख लाख शुक्र है हम पर कि हमें अल्लाह ताला ने इंसान अशरफुल मखलूक़ात बनाया है। अगर हमें वो जानवर बना देता, हशरातुल अर्ज़ बना देता, पानी का कोई जानवर बना देता, तो वो रब है हमारा, वो जो चाहे कर सकता है। उसने हमें इंसान बनाया, अक्ल दी, शऊर दिया। तो हमें चाहिए कि हम उसकी बनाई हुई मखलूक पर जुल्म ना करें, किसी भी तरीके का जुल्म ना करें। हाँ, जैसे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर आपको ज़्यादा गुस्सा आ रहा, बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा बिल्ली पर, तो आपने एक हल्की सी कोई रुई का टुकड़ा उसे मार देना, उस पर भी जुल्म नहीं करना, कोई सख्त चीज़ नहीं मारनी। आंखों देखा हाल मैंने आपको सुनाना चाहता हूँ मैं। वो वाक़या कुछ ऐसा था कि हमारे इलाके में एक लड़का था, उसका नाम था गुलफाम। उसको उर्फ़ आम में नन्ना कहते थे, जैसे आवारा लड़कों में शुमार होता था उसका। अब मैं उस टाइम स्कूल पढ़ता था और स्कूल टाइम के बाद अपने वालिद साहब की दुकान पर आके बैठता था। मैंने एक बार देखा कि वो कहीं से सांप लेके आया अधमरा। कहीं निकला होगा, उनके घर से निकला है वल्लाह आलम, या किसी दुकान से निकला, या बहरहाल उसके हाथ में लग गया वो सांप। वो ले आया। उस सांप अभी वो मरा नहीं था, लेकिन वो ज़ख्मी हालत में था कि वो कुंडली मार कर बैठा हुआ था और हिल रहा था। वो उसने क्या किया, उसने मिट्टी का तेल लिया और उस पर डाल दिया और आग लगा दी। वो तड़पता रहा, अपनी जगह पर घूमता रहा और वो वहीं जिंदा सांप जल कर मर गया। बात आई गई हो गई, दफ़ा दफ़ा हो गई, वक़्त गुज़र गया। मेरी भी मुलाकात उससे कुछ अरसा नहीं हुई। कुछ अरसे बाद मेरी उससे मुलाकात हुई। मैं देख के हैरान रह गया। उसके हाथ इस तरह हुए हुए थे, इस तरह, और गर्दन इस तरह हुई हुई थी। मैंने उससे पूछा, गुलफाम भाई ये क्या हुआ आपको? कहने लगा, यार भाई मेरे घर वाले से झगड़ा हो गया और मैंने अपने ऊपर मिट्टी का तेल छिड़क के आग लगा दी। जब उसने मुझे ये बात कही तो मेरा एकदम ख्याल उस सांप पर गया कि इसने उस अधमरे सांप पर, जो इसे कोई नुकसान अब नहीं पहुंचा सकता था, उसे ज़िंदा जलाया था। तो अल्लाह ताला ने इसके अपने हाथ से मिट्टी का तेल डलवा के उसे खुद आग लगाई उसने अपने आप पर। वो इंसान जब तक ज़िंदा रहा इसी अज़ियत में रहा, लेकिन बाद में वो फौत हो। किसी को अल्लाह ताला आग के अज़ाब में न डाले। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार। या अल्लाह हमें आग के अज़ाब से बचाना। जब हम इस आयत को अल्लाह ताला से पेश करते हैं, या अल्लाह हमें आग के अज़ाब से बचाना, तो हम किसी जानवर पर आग का अज़ाब कैसे दे सकते हैं? एक और वाक़या इसी तरह
ایک پیر صاحب بیٹھے تھے، ان کے مرید آس پاس بیٹھے ہوئے تھے، تو انہوں نے ایک مرید کو اشارہ کیا، تو اسے کہا کہ بھائی آج مجھے قیمہ لا کے دو آدھا کلو، لیکن قیمہ وہ لا کے دینا ہے آپ نے جو آپ خود پسند کرتے ہو کھانے کے لیے، وہ نہیں کہ جس دینے کے لیے بس جیسا بھی، آپ نے وہ قیمہ دینا جو آپ خود پسند کریں کھانے کے لیے۔ تو مرید صاحب حیثیت تھا، اس کے لیے تو کوئی بڑی بات نہیں تھی، وہ فوراً گیا اور لے کے آ گیا اور پیر صاحب کی خدمت میں پیش کر دیا۔ پیر صاحب لے کے اٹھے اور پچھلے دروازے سے باہر نکل گئے۔ وہ مرید نے سوچا کہ پیر صاحب تو قیمہ کھاتے ہی نہیں، یہ منگوایا کس کے لیے؟ تجسس دل میں پیدا ہوا، اس نے سوچا کہ چلو میں دیکھتا ہوں آج۔ پیر صاحب کے پیچھے پیچھے چل پڑے۔ اب پیر صاحب تھوڑی دور گئے تو انہیں محسوس ہوا کہ پیچھے کوئی آ رہا ہے۔ انہوں نے آواز دی مرید کو کہ بھائی چھپ کے آنے کی ضرورت نہیں، آپ میرے ساتھ چل سکتے ہیں، آ جائیں۔ مرید ساتھ چل پڑا۔ مرید بتاتا ہے کہ جی گرمی کا، شدید گرمی کا دن، کہتا ہے دھوپ نکل رہی ہے اور فل گرمی اور پسینے میں شرابور، ہم ایک میدانی علاقے سے گزرے، آگے سنسان علاقہ، جنگل سا شروع ہو گیا۔ تو میں نے پیر صاحب سے کہا پیر صاحب آپ کہاں جا رہے ہیں؟ انہوں نے کہا آپ آ جائیں میرے ساتھ۔ تھوڑی دور گئے، ایک دیوار کے ساتھ یا درخت کے ساتھ ایک کتیا نے بچے دیے ہوئے تھے، اور اس کے پچھلے دونوں پاؤں ختم تھے، معذور تھی وہ، اور بھوک سے نڈھال ادم ہوئی لیٹی ہوئی تھی۔ تو پیر صاحب نے وہ قیمہ اس کتیا کے آگے رکھ دیا۔ کتیا نے سر اٹھایا، پیر صاحب کو دیکھا اور قیمہ کھانا شروع کر دیا۔ قیمہ ختم کیا، ختم کر کے اس نے آسمان کی طرف، اللہ کا جیسے شکر ادا کر رہی، آسمان کی طرف دیکھا اور نیچے سر کر کے بیٹھ گئی۔ پیر صاحب نے قیمہ رکھا اور واپس آنا شروع کر دیا۔ ہم دونوں واپس آ رہے تھے، تو مرید بتاتا ہے کہ جی ہم جب گئے تھے تو اتنی شدید گرمی کہ ہم سارے کپڑے پسینے میں شرابور ہو گئے اور ہمارا آگے چلنا محال ہو گیا، لیکن جب ہم قیمہ رکھ کے اسے کھلا کے واپس آ رہے تھے تو ہم اپنے گھر پہ نہیں پہنچے تھے، تو ہم بارش میں بھیگ چکے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ہم پر اپنے رحمت کی بارش بہت بارش ہوئی اس دن۔ تو بے زبان جانوروں کے ساتھ ظلم نہیں کرنا، بے زبان جانوروں کی بد دعا بھی بہت بری ہے اور دعا بھی بہت لگتی ہے۔ کوشش کریں کہ اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی مخلوق کی خدمت میں جتنا وقت ہو سکے گزاریں، یہی نیکیاں ہمارے کام آئیں گے بھائی۔ اب میں اجازت چاہوں گا آپ سے، پھر گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور ثواب کی نیت سے شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔